बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं मोहम्मद एहसान उल्लाह। हेडलाइंस आप जान चुके। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं, गुंजान गली में जमीन के तनाजे पर दो ग्रुपों के दरमियान फायरिंग के नतीजे में खातून समेत 3 अफराद जाँ बहक। वाक़े में 7 अफराद जख्मी हुए, जिनमें 2 खवातीन भी शामिल हैं। रेस्क्यू 1122 हंगू की मेडिकल टीम ने 7 अफराद को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल शिफ्ट कर दिया है। आपको बता रहे हैं कि गुंजान गली में जमीन के तनाजे पर 2 ग्रुपों के दरमियान फायरिंग के नतीजे में खातून समेत 3 अफराद जाँ बहक हुए हैं। वाक़े में 7 अफराद जख्मी हुए, जिनमें 2 खवातीन भी शामिल हैं। रेस्क्यू 1122 हंगू की टीम ने 7 अफराद को डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया है। शांगला से अफसोसनाक खबर, गैस सिलेंडर फटने से धमाका हुआ है। 4 अफराद जाँ बहक हो गए। जाँ बहक अफराद में मियाँ बीवी और 2 बच्चे शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक कमरे में गैस सिलेंडर खुला छोड़ने की वजह से धमाका हुआ। लाशों को हेडक्वार्टर अस्पताल अलपुरी मुंतकिल कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं कि लाशों को हेडक्वार्टर अस्पताल अलपुरी मुंतकिल कर दिया गया है। गैस सिलेंडर फटने से धमाका हुआ है। 4 अफराद जाँ बहक हो गए। शांगला से अफसोसनाक खबर है, गैस सिलेंडर फटने से धमाका, 4 अफराद जाँ बहक अफराद में मियाँ बीबी और 2 बच्चे भी शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक कमरे में गैस सिलेंडर खुला छोड़ने की वजह से धमाका हुआ। लाशों को हेडक्वार्टर अस्पताल अलपुरी मुंतकिल कर दिया गया है। अफसोसनाक खबर है, आपको बता रहे हैं शांगला से अफसोसनाक खबर के बारे में। गैस सिलेंडर फटने से धमाका हुआ है। 4 अफराद जाँ बहक हो गए। जाँ बहक अफराद में मियाँ बीवी और 2 बच्चे शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक कमरे में गैस सिलेंडर खुला छोड़ने की वजह से धमाका हुआ। लाशों को हेडक्वार्टर अस्पताल अलपुरी मुंतकिल कर दिया गया है। अफसोसनाक खबर है, आपको बता रहे हैं कि 4 अफराद जाँ बहक हुए हैं और जाँ बहक अफराद में मियाँ बीवी और 2 बच्चे भी शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक कमरे में गैस सिलेंडर खुला छोड़ने की वजह से धमाका हुआ। लाशों को हेडक्वार्टर अस्पताल पूरी मुंतकिल कर दिया गया है। उधर डीसी गुजरात की लाला मूसा आमद हुई है। एसी खारियां और सीओ बल्दिया को शहर के मसाइल फिल फोर हल करवाने की हिदायत। मजीद तफसीलात जानते हैं जहांगीर कयानी की इस रिपोर्ट में। डीसी गुजरात सैफ अनवर जफ्फा की लाला मूसा आमद। डीसी गुजरात सैफ अनवर जफ्फा ने म्यूनसिपल कमेटी लाला मूसा में नेशनल मीडिया हाउस लाला मूसा की टीम से मुलाकात की और शहर के मसाइल के बारे में तफसीली जायजा लिया गया। मीडिया हाउस लाला मूसा के वफद ने लाला मूसा में सफाई की नाकस सूरत हाल, स्लाटर हाउस की तामीर, नजायज तजावजात, ओवरहेड ब्रिज और रोड लाइट्स जैसे मसाइल की निशानदही की, जिस पर डीसीओ गुजरात ने एसी खारियां खालिद अब्बास और सीओ बल्दिया लाला मूसा चौधरी तनवीर गुजर को इन मसाइल को फौरी हल करवाने का टास्क दिया। इसके अलावा ट्रामा सेंटर लाला मूसा में एम्बुलेंस के ना होने की वजह से मरीजों को गुजरात रेफर करने में पेश आने वाली मुश्किलात का भी जिक्र किया गया, जिस पर डीसी गुजरात ने मसले के हल की यकीन दहानी करवाई। मुलाकात के वक्त मीडिया वफद में शहजाद राजा, जहांगीर कयानी, शेख मोहम्मद अरशद, मोहम्मद इमरान, इरफान अदरीस, मियां गजनफर, चेयरमैन प्रेस क्लब मनशा भट्ट, अमायूं भट्ट और इकराम मिर्जा शामिल थे। जबकि एसी खारियां खालिद अब्बास, सीओ लाला मूसा चौधरी तनवीर गुजर, सीओ खारियां चौधरी खावर गुजर, कोऑर्डिनेटर बल्दिया लाला मूसा शबीर अहमद भट्टी और दीगर भी मौजूद थे। जहांगीर कयानी कैमरा टीम के साथ टीवी टुडे खारियां। असिस्टेंट कमिश्नर पीर महल ने महकमा माल और मुखैर हजरात की मदद से तामीर होने वाली मस्जिद का संगे बुनियाद रख दिया। असिस्टेंट कमिश्नर राना गुलाम मुर्तज़ा ने मस्जिद का संगे बुनियाद रखते हुए अपने ख्यालात का इजहार किया कि पीर महल के पटवार खाने में मस्जिद की अशद ज़रूरत थी। मेरे अमले ने इस नेक काम में पहल करके अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हासिल की है। उनका कहना था कि मुखैर हजरात से गुजारिश करता हूँ कि वो भी इस कार खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि नौशहरा में कोरोना वायरस ने खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर ली। वायरस की रोकथाम के लिए हुकूमती एसओपीज पर अमल दरामद करना बहुत ज़रूरी हो गया है। इसी हवाले से ज़िले इंतज़ामिया नौशहरा और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की। रिपोर्ट करते हैं नौशहरा से माजिद खटक।
नौशहरा समेत मुल्क भर में कोरोना वायरस ने खतरनाक सूरत हाल इख्तियार की। कोरोना वायरस से छुटकारा और रोकथाम के लिए हुकूमती SOPs पर अमल दरामद करना और आवाम में आगाही पैदा करना होगा। इस हवाले से जिली इंतजामिया नौशहरा और DHO ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि डिसीजन लेते हैं ताजर बरादरी से। अभी हमारा जो ये सेशन जा रहा है 5 दिसंबर टू 12 दिसंबर, इसमें हम SOP के मुतालिक जो करोना वबा से के मुतालिक जो SOP है उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए हमारा सारा ये पूरा हफ्ता जारी रहेगा। इसमें हम ताजर बरादरी से मीटिंग भी करेंगे, तहसील की सतह पर हर AC करेगा, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे DC साहब करेंगे, मैं करूँगा, उलमा से मिलेंगे, मसाजिद में जाएंगे, बाज़ारों में हमारे AC जाएंगे उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए। इसके अलावा कैंपेन चलाया जाएगा। तो 6 फुट का रखे, लेकिन सबसे जरूरी चीज जो मैं कहता हूँ कोरोना से बचने का, वो बार बार आप हाथ धोएं, और यही हाथ जो है ना, यही हाथ आप बिल्कुल अपने मुंह और नाक तक ना लेके जाए। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान एडिशनल डिप्टी कमिश्नर आसिफ अली खान, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर गुलमान शाह और असिस्टेंट कमिश्नर फुरकान अशरफ ने कहा कि मुल्क भर में जारी कोरोना वायरस की दूसरी खतरनाक लहर से महफूज रहने के लिए अवाम में आगाही पैदा करना होगा, जिसके लिए मीडिया अहम किरदार अदा कर सकता है। अल-खिदमत वेलफेयर काउंसिल रिनाला खुर्द की जानिब से स्पेशल अफराद के लिए खुसूसी तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी सीनियर सहाफ़ी सलमान कुरैशी और चेयरमैन तहसील प्रेस क्लब एजाज ताहिर कादरी थे। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे नसीम अकरम से। नसीम अकरम, अपडेट कीजिएगा। अल-खिदमत वेलफेयर काउंसिल रिनाला खुर्द के ज़ेर एहतमाम स्पेशल लोगों के आलमी दिन के मौका पर एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें स्पेशल अफराद ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। तकरीब के मेहमान खुसूसी अल-खिदमत वेलफेयर काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी नदीम मकसूद सैयद, सीनियर सहाफ़ी सलमान कुरैशी, राना जुल्फकार जरगर, चेयरमैन तहसील प्रेस क्लब एजाज ताहिर कादरी, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी तहसील प्रेस क्लब ताहिर महमूद, नसीम अकरम थे। तकरीब में शामिल स्पेशल अफराद में शील्ड्स और फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए। स्पेशल अफराद की इस तकरीब में सिविल सोसाइटी के लोगों ने भी भरपूर शिरकत की। कोरोना के बढ़ते हुए केसेस, असिस्टेंट कमिश्नर पिंड दादन खान ने हिदायत की है कि हुकूमती अहकामात लोगों की जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हैं और इन पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। असिस्टेंट कमिश्नर पिंड दादन खान मियां मुराद हुसैन ने कोरोना वायरस SOPs पर अमल दरामद का जायजा लेने के लिए मैरिज हॉल्स और मार्केट का दौरा किया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए असिस्टेंट कमिश्नर पिंड दादन खान का कहना था कि कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस को रोकने के लिए SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। खिलाफ वर्जी की सूरत में कानूनी कार्रवाई होगी। AC पिंड दादन खान का कहना था कि शादी हॉल्स और मार्केट पर समाजी फासले को मद्देनजर रखते हुए लोगों के बैठने का बंदोबस्त किया जाए और सैनिटाइजर समेत मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाया जाए। इस सिलसिले में किसी किस्म की गफलत और लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। दूसरी जानिब शेरगढ़ की जामिया मस्जिद शहर की बुनियाद के साथ ही आज से 500 साल कबल शेर शाह सूरी के अहद हुकूमत में रखी गई कई खुसूसियात की हामिल ये खूबसूरत जामिया मस्जिद शेरगढ़ की पहचान की हैसियत रखती है। इस कदीमी मस्जिद के मुतालिक मजीद बताएंगे मलिक जहूर अपनी इस रिपोर्ट में। आज से तकरीबन 550 साल कबल शेरगढ़ शहर के कयाम के साथ ही मारूफ हुक्मरान शेर शाह सूरी के अहद हुकूमत में शेरगढ़ की जामिया मस्जिद भी तामीर की गई। इस तारीखी मस्जिद की तामीर शहर के वस्त में बुलंद और वसी अरीज चबूतरे पे की गई। शेरगढ़ की यह जामिया मस्जिद फन तामीर का अजीम शाहकार होने के साथ साथ आसार कदीमा के फन पारों का आला नमूना भी है। मस्जिद के चारों कोनों पर बनाए गए 30 फीट ऊंचे मीनार इस फन पारे की खूबसूरती में इजाफा कर रहे हैं। मेहराब और अंदरूनी दीवारों पर कदीम फन खताती के जरिए कुंदा की गई कुरानी आयात देखने वाले की आंखों को खीरा कर देती हैं। बुजुर्ग और उम्र रसीदा नमाजियों को खास उनस और अकीदत इस कदीमी मस्जिद के साथ वाबस्ता है। 500 साल दी मस्जिद बनी हुई है दरबार दी ते बड़ी खूबसूरत बनी हुई है पुरानी मस्जिद जामिया मस्जिद और बड़े नमाजी इत्थे आते बड़ी खुश थे बड़ा। इस मस्जिद की खास बात यह है कि मस्जिद के साथ एक लाइब्रेरी भी मुंसलिक है जहां मुख्तलिफ कुतुब के नादर नमूने दस्तयाब हैं। लाइब्रेरी का आरामदा और पुरसकून माहौल मुतालिया करने वाले लोगों को अपनी जानब रागब करता है।
قدیمی مسجد ہے جس کے ساتھ ایک لائبریری بھی منسلک ہے، جہاں پہ بہت زیادہ قدیمی کتب بھی دستیاب ہیں، جہاں پہ ہمارے شہری آتے ہیں اور جہاں پہ آ کے اپنا روح کو تازہ کرتے ہیں۔ مسجد کے حال کے ساتھ ساتھ ذہن بھی اتنا کشادہ اور وسیع و عریض ہے کہ اس میں کثیر تعداد میں شہری جمعہ اور عیدین کی نمازیں بآسانی ادا کر سکتے ہیں۔ یہ قدیمی جامع مسجد شہر کی پہچان ہونے کے ساتھ ساتھ ایک تاریخ کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک ظہور گڈگوڈ، ٹی وی ٹوڈے شیر۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وگن میں عوام سراپا احتجاج، پولیس کے خلاف المرتضی مین چوک پر دھرنا دے دیا۔ وگن میں پولیس کے خلاف عوام سمیت سیاسی اور سماجی کارکنان نے المرتضی مین چوک پر دھرنا دیا۔ احتجاج کرنے والوں کا کہنا تھا کہ ایس ایچ او وگن اور ISI نے لوگوں کا جینا حرام کر دیا۔ کچھ روز پہلے وگن کے گاؤں یار ڈیرو کے رہنے والے 9 عزادار لوگوں پر جھوٹی FIR درج کر کے ان سے لاکھوں روپے بطور رشوت بٹورے گئے۔ عوام نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ ایسے کرپٹ پولیس افسران کو فوراً وگن تھانے سے ہٹایا جائے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کا تحصیل سانگلہ کا دورہ، صفائی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نے CO میونسپل کمیٹی کے ہمراہ تحصیل سانگلہ میں صفائی کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ پھیلی ہوئی گندگی اور ناقص انتظامات پر CO میونسپل کمیٹی کی سرزنش کی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل احمد کمال نے صفائی کے انتظامات کو جلد از جلد درست کرنے کے احکامات جاری کیے۔ بعد ازاں انہوں نے سہولت بازار میں اشیاء خورنوش کی سرکاری نرخوں پر دستیابی اور معیار کا جائزہ لیا۔ سرپرست اعلیٰ تنظیم المدارس اہل سنت پاکستان مولانا محمد حیات خان قادری 84 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ حجیرہ میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ ممتاز عالم دین، مفتی کشمیر، جامعہ حنفیہ رضویہ حجیرہ آزاد کشمیر کے محتمم مولانا محمد حیات خان قادری 84 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ جنازے میں ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ نماز جنازہ مولانا محمد حیات قادری کے صاحبزادے مولانا حبیب حیات نے پڑھائی۔ علماء کرام، حفاظ کرام، سیاسی و سماجی جماعتوں کے رہنماؤں، کارکنان، وکلاء، اساتذہ، طلباء، صحافیوں، انتظامی افسران اور سول سوسائٹی نے ہزاروں کی تعداد میں شرکت کی۔ تعزیتی ریفرنس سے خطاب میں مقررین نے مولانا حیات خان قادری کی مذہبی و دینی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ناظرین، ایک والد کا خواب بنا ایک بیٹے کا عہد۔ صوبائی وزیر اوقاف و مذہبی امور پیر سید الحسن شاہ نے ناروال میں دل کے اسپتال کا سنگ بنیاد دیا ہے۔ 16 کنال اراضی پر مشتمل 100 بیڈز کے اسپتال کے لیے تمام تر انتظامات بھی مکمل کر لیے گئے ہیں۔ رحمت اینڈ عابدہ فاؤنڈیشن اسپتال کے CEO محمد علی نے کہا کہ دل کے امراض میں مبتلا مریضوں کے لیے قائم کیے جانے والے اسپتال میں جدید سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اس سے قبل علاقہ مکین دل کے امراض کے علاج معالجے کے لیے لاہور کا رخ کرتے تھے۔ اس اسپتال کو بنانے کا مقصد میرے والد کا خواب تھا۔ صوبائی وزیر اوقاف و مذہبی امور پیر سید الحسن شاہ نے کہا کہ ایسے پسماندہ علاقے میں دل کے مریضوں کے لیے اسپتال کا قیام کسی نعمت سے کم نہیں۔ ایسے نیک کام اللہ تعالیٰ اپنے اچھے بندوں کے ہاتھوں سے ہی کرواتا ہے۔ علاقہ مکینوں کا مزید کہنا تھا کہ یہ اسپتال شکرگڑھ ظفروال اور نارووال کے لوگوں کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں۔ اس سے قبل دل کے امراض لاہور جاتے ہی راستے میں دم توڑ جاتے تھے۔ دھند اور سموگ کے حوالے سے ڈرائیوروں میں شعور اجاگر کرنے کے لیے مظفر گڑھ میں ٹریفک پولیس کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ مظفر گڑھ میں DSP ٹریفک ریاض بخاری کی قیادت میں پنوان چوک سے پریس کلب چوک تک ریلی نکالی گئی۔ ریلی کا مقصد دھند اور سموگ کے حوالے سے ڈرائیوروں اور عام شہریوں میں شعور اجاگر کرنا تھا۔ ریلی میں ٹریفک پولیس اہلکاروں، انجمن تاجران اور سول سوسائٹی نے شرکت کی۔ اس موقع پر شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے DSP ٹریفک ریاض بخاری اور دیگر کا کہنا تھا کہ دھند اور سموگ کے موسم میں نقصان سے بچنے کے لیے گاڑی کی رفتار کم رکھی جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ خراب موسم میں خصوصی احتیاط کی ضرورت ہے۔ اس موقع پر ریلی کے شرکاء کی جانب سے گاڑیوں اور رکشوں کے ڈرائیورز میں سموگ اور دھند کے حوالے سے پمفلٹس بھی تقسیم کیے گئے۔ چوتھا نیشنل ریسکیو چیلنج 2020 پنجاب سروسز اکیڈمی ریسکیو 1122 لاہور میں منعقد ہوا، جس میں ضلع فیصل آباد کی نمائندگی کرنے والی ٹیم الفضیلت ریسکیو محافظ سمندری نے بھی حصہ لیا۔ مزید جانتے ہیں عبدالرؤف کی اس رپورٹ میں۔
چوتھا نیشنل ریسکیو چیلنج 2020 پنجاب سروسز اکیڈمی ریسکیو 1112 لاہور میں منعقد ہوا، جس میں ضلع فیصل آباد کی نمائندگی کرنے والی ٹیم الفضیلت ریسکیو محافظ سمندری نے بھی حصہ لیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی گورنر پنجاب چودھری محمد سرور، ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ اور ڈاکٹر رضوان نصیر، ڈائریکٹر جنرل ریسکیو 1112 پنجاب تھے۔ ریسکیو چیلنج 2020 میں حصہ لینے اور نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ ادا کرنے پر گورنر پنجاب چودھری محمد سرور، ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ اور ڈاکٹر رضوان نصیر، ڈائریکٹر جنرل ریسکیو 1112 پنجاب نے الفضیلت ریسکیو محافظ سمندری کے کیڈٹس اور آرگنائزر عتیق الرحمان رندھاوا کو تعریفی سرٹیفکیٹ سے نوازا۔ ضلع فیصل آباد کی ٹیم کی قیادت کمیونٹی اور سیفٹی ونگ کے افیسر فہد امین نے کی۔ الفضیلت ریسکیو محافظ سمندری کے آرگنائزر عتیق الرحمان رندھاوا کا کہنا تھا کہ ہمارے کیڈٹس اور ریسکیو 1112 کے اساتذہ کرام نے فرسٹ ایڈ اور فائر فائٹنگ کی بہترین ٹریننگ دی۔ ملک کے پاکستان میں کسی قسم کی ناگہانی صورتحال میں ہمارے کیڈٹس اپنا اہم کردار ادا کریں گے۔ کیمرہ مین عمر جٹ کے ساتھ عبدالرؤف ڈلوں، ٹی وی ٹوڈے سمندری۔ ادھر اباڑوں میں احساس کفالت پروگرام بنا احساس ذلالت پروگرام رقم لینے کے لیے غریب خواتین کئی دن بعد بھی دھکے کھانے پر مجبور ہیں۔ اباڑوں بوائز ہائی اسکول میں قائم سینٹر پر احساس کفالت پروگرام کے تحت ملنے والی رقم سینکڑوں مستحق خواتین کو نہیں مل سکی ہے اور سینٹر بدنظمی کے سوائے ماسک اور سینیٹائزر اور ایس او پیز پر کہیں عمل ہوتا ہوا نظر نہیں آیا۔ مستحق خواتین کا انتظامیہ کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ ہم مسلسل کئی دنوں سے احساس کفالت پروگرام کے تحت ملنے والی رقم لینے کے لیے چکر لگا کے تھک چکی ہیں اور ہمیں ادائیگی نہیں کر رہے۔ انتظامیہ اور پولیس والے ہم سے بدتمیزی کرتے ہیں اور آپس میں ملے ہوئے ہیں۔ میاں چنو محلہ اسلام آباد میں سیوریج کا گندا پانی علاقہ مکینوں کے لیے وبال جان بن گیا۔ لوگ گھروں میں محصور ہو کر رہ گئے۔ گندے آلودہ پانی سے تعفن پھیلنے کا خدشہ ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں راؤ عبدالقدیر کی اس رپورٹ میں۔ محلہ اسلام آباد کی متعدد گلیاں آئے روز ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگتی ہیں۔ علاقہ مکینوں کا جینا محال ہو گیا۔ سیوریج کے گندے پانی سے متعدد جان لیوا بیماریاں جنم لینے لگیں۔ لوگوں کا گھروں سے نکلنا محال ہو گیا۔ عرصہ دراز سے نالوں کی صفائی نہ ہونے کی وجہ سے گندے پانی کے بہاؤ سے مسائل شدت اختیار کرنے لگے۔ انتظامیہ کو بار بار آگاہ کرنے کے باوجود انتظامیہ اہلکار عارضی صفائی کر کر چلے جاتے ہیں۔ اس کا کوئی مؤثر حل نکالا جائے۔ اسلام آباد کی جو مین گلی ہے وہ تو بن چکی ہے، لیکن اندرون کی گلیوں کا یہ حساب ہے کہ وہاں پہ سیوریج سسٹم ناکارہ ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے گلی گلی جگہ جگہ پہ پانی کھڑا ہوا ہے۔ گزرنے والوں کا گزرنا محال ہے۔ بچے بیمار ہو رہے ہیں، بیماریاں کا سبب بن رہی ہیں۔ تو ہمارا اعلیٰ حکام سے التماس ہے، ان سے ریکویسٹ ہے کہ کائنڈلی اس نوٹس کو وہ ٹیک اپ کریں، ہماری اس جو پریشانی ہے اس کو وہ ٹیک اپ کریں، تاکہ اس کا جلد از جلد جو ہے پراپر سولوشن نکال کے اس کو مین گلی جو بنی ہے اس کے سرفیس کے برابر بنا کے ہمیں اس دشواری سے نکال دیں۔ علاقہ مکینوں کا اسسٹنٹ کمشنر ذیشان ندیم اور ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر باز شرازی سے پرزور مطالبہ ہے کہ محلہ اسلام آباد کی گلیوں کی صفائی اور سیوریج نظام کو بہتر کیا جائے تاکہ علاقہ مکینوں کو اس گندگی سے پھیلنے والی بیماریوں سے چھٹکارا مل سکے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ راؤ عبدالقدیر، ٹی وی ٹوڈے نیوز، میاں چنو۔ رنگ پور میں محکمہ مال کی ملی بھگت، سابق چیئرمین رنگ پور نے بیوہ کے 6 کنال کے کمرشل پلاٹ پر قبضہ کر لیا۔ سابق چیئرمین رنگ پور نے محکمہ مال کے اہلکاروں سے ملی بھگت کر کے ملتان کی رہائشی بیوہ فریدہ ظہیر تاج کے 6 کنال کے کمرشل پلاٹ پر زبردستی قبضہ کر لیا۔ بیوہ فریدہ ظہیر تاج نے بتایا کہ ہم نے 1994 میں پلاٹ خریدا تھا، جہاں پر ہماری 4 دیواری اور گیٹ موجود تھا اور ہمارا قبضہ اور انتقال موجود ہے، مگر شجر منیر نے محکمہ مال کی ملی بھگت سے زبردستی قبضہ کر لیا ہے۔ بیوہ خاتون نے وزیر اعلیٰ پنجاب اور ڈی پی او مظفر گڑھ سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ میرے پلاٹ کا قبضہ واگزار کرا کے سخت قانونی کارروائی کی جائے۔ غیر ملکی ماہرین کی زیر نگرانی سوات کی حسین وادی معلم جبہ میں 5 روزہ موسمی حالات سے نمٹنے کے لیے ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ سوات کی حسین وادی معلم جبہ میں کے پی ٹورزم اور نیشنل جیوگرافک کے زیر اہتمام ورکشاپ کا انعقاد۔ ورکشاپ میں ملکی اور غیر ملکی ٹریکرز نے شرکت کی۔ ورکشاپ میں ٹریکرز کو قدرتی آفات سے بچنے، جنگل اور پہاڑوں میں زندگی گزارنے کے ہنر سکھائے گئے۔
برف پوش پہاڑوں میں ٹریکرز کو یہ بھی سکھایا گیا کہ دشوار گزار راستوں پر سفر کے دوران مختلف چیلنجز سے کس طرح نمٹا جا سکتا ہے۔ سندھ بھر کی طرح ماتلی میں بھی مختلف سیاسی سماجی تنظیموں اور سندھ شاگرد اتحاد کی جانب ثقافتی ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ مزید دیکھتے ہیں چودھری طاہر یاسین کمبو کی رپورٹ۔ سندھی ثقافت کے عالمی دن کے موقع پر سندھ بھر کی طرح ماتلی میں بھی مختلف سیاسی سماجی تنظیموں کی جانب سے ثقافتی ریلیوں کا انعقاد کیا گیا۔ طلبہ تنظیم سندھ شاگرد اتحاد کی جانب سے فلکارہ چوک سے شاندار ثقافتی ریلی نکالی گئی۔ ریلی شہر کے مختلف مقامات سے ہوتی ہوئی بس سٹاپ چوک پہنچ کر جلسے میں تبدیل ہو گئی۔ اس موقع پر رہنماؤں راجہ دیشی، طاہر کمبو، کردار حسین چھلگری، خادم کھوسو، علی حسین چھلگری و دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سندھ ہماری جند اور جان ہے۔ سندھ کے خلاف ہر سازش کا منہ توڑ اور بھرپور جواب دیں گے۔ آخر میں سندھ شاگرد اتحاد کے رہنماؤں کی جانب سے بابا ثقافت سندھ رئیس کریم بخش نظامانی کے مزار پر چادر چڑھا کر سلام عقیدت پیش کیا گیا۔ اس موقع پر رہنماؤں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہر سال ہم مناتے ہیں شاگرد اتحاد کی طرف سے جو ہم نے ریلی کا انتظام کیا تھا، وہ ریلی نکال کے ہم نے جو بابا ثقافت رئیس کریم بخش نظامانی ہے، جو سائنس جی ایم صاحب کا بہت ہی قریبی دوست تھا، اور سندھ کی جو ثقافت ہے اور سندھ کا جو میوزک ہے اس حوالے سے اس کی بہت ایک اونچی مقام ہے۔ آج اس کی ہم یہ جو ہے اس کی مدد سے ہم نے چادری کو پھولوں کی چادر بھی چاڑی ہے اور اس کا حاضری کی ہے، اور ہم تمام سندھی لوگوں سمیت اور عالمی سندھ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ میں بہت خوش ہوں۔ یہ سندھیوں کا نیشنل نہیں بلکہ انٹرنیشنل ڈے ہے۔ یہاں پہ ہم بابا ثقافت رئیس کریم بخش نظامانی کی تربت پہ کھڑے ہوئے ہیں، جو رہبر سندھ سائنس جی ایم صاحب کے بہت قریبی دوست ہیں، اور سندھی قوم کو یہ میں ڈس دینا چاہتا ہوں جنہوں نے اپنی صدیوں پرانی تہذیب کو دوبارہ اجاگر کیا۔ کیمرہ مین راجیش کمار کے ساتھ چودھری طاہر یاسین کمبو ٹی وی۔ ساہیوال میں گورنمنٹ اسپتال کے اندر رہائشی کالونی کی بجائے مچھر کالونی بن گئی۔ گندگی کے ڈھیر لگ جانے سے اسپتال میں وبائی امراض پھیلنے کا خدشہ۔ ساہیوال اندرون شہر میں موجود گورنمنٹ حاجی عبدالقیوم اسپتال کے اندر رہائشی کالونی مکینوں کے لیے وبال جان بن گئی۔ پیرامیڈیکل سٹاف کے لیے بنائی رہائشی کالونی میں گندے پانی کچرے کے جوہڑ بن گئے۔ گندے بدبودار پانی کے کھڑا رہنے سے گورنمنٹ ہسپتال کے اندر علاج کی غرض سے آئے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہریوں نے اعلیٰ حکام سے نوٹس لے کر گورنمنٹ حاجی عبدالقیوم اسپتال کے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ سرگودا کے مقامی ہوٹل میں فیشن شو کا انعقاد۔ ماڈلز نے ریمپ پر واک کی تو دیکھنے والے انہیں داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ مزید دیکھتے ہیں مہر عثمان کی اس رپورٹ میں۔ کے مقامی ہوٹل میں سجا رنگوں اور خوشبوؤں کا میلہ۔ اس میلے میں سجی ہوئی ماڈلز نے مختلف قسم کے ملبوسات زیب تن کیے۔ سجی سنوری ماڈلز نے ریمپ پر کیٹ واک کی تو شو میں آئی بیوٹیشنز اور خواتین کی بڑی تعداد ماڈلز کی ادائیں اور خوبصورتی دیکھ کر داد دیے بنا نہ رہ سکی۔ شاپ کا بھی انعقاد کیا گیا جس میں لاہور سے آئے ہوئے ایکسپرٹس نے میک اپ اور فیشن کے حوالے سے آگاہی فراہم کی۔ شو میں ماڈلز کا کہنا تھا کہ اس طرح کے فیشن شو مستقل بنیادوں پر منعقد کیے جائیں جس سے ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ کیمرہ مین راؤ قاسم کے ساتھ مہر عثمان، بیورو چیف ٹی وی ٹوڈے، سرگودا۔ گجرخان پولیس کی ڈکیت گینگ کے خلاف کارروائی۔ بین الاضلاعی ڈکیت گروہ گرفتار، قبضے سے رقم اور اسلحہ برآمد کر لیا گیا۔ گجرخان پولیس نے ڈاکوں کے بین الاضلاعی گروہ کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے لاکھوں روپے کا مال مسروقہ اور اسلحہ برآمد کر لیا۔ سی پی او محمد احسن کی ہدایت پر جرائم پیشہ عناصر کے خلاف گجرخان پولیس کی مہم جاری ہے۔
मुलजमान का गुजरखान, मोरगा और दीगर इलाकों में डकैती की वारदातों का इतराफ। पुलिस का मजीद कहना था कि मुलजमान के कब्जे से 80,000 रुपये नकदी, तलाई, चूड़ियाँ और कांटे, एक पिस्तौल, 30 बोर बमा रोंद बरामद कर लिए गए। सर्द मौसम आते ही हर कोई गर्म कपड़ों की खरीदारी के लिए बाजारों का रुख करता है, मगर महंगाई के इस दौर में खरीदारों के लिए मायूसी का बायस बनकर रह गई है। सर्दी की आमद के साथ ही मुतवस्सित तबके ने गर्म कपड़े खरीदने के लिए बाजारों का रुख कर लिया। डेरा बुगटी शहर में गर्म मलबूसात की खरीदारी में तेजी आ गई। बाजारों में बड़ी तादाद में अवाम जुराबें, जैकेट, टोपियां और मफलर की खरीदारी में मसरूफ नजर आ रहे हैं। अवाम का कहना है कि महंगाई के जिन को काबू में रखने के लिए हुकूमत तो कोई इक़दाम करती नजर नहीं आती। ऐसे में इनकी गरीबी का बरहम रखने और सर्दी की शिद्दत से बचने के लिए बाजारों में गर्म मलबूसात की कीमतें सुनकर होश उड़ जाते हैं। बढ़ती हुई महंगाई ने जहां मुतवस्सित तबके का किचन चलाना दुश्वार बना दिया है, वहां पर सर्दी से बचाव के लिए बाजारों में गर्म मलबूसात भी गरीब आदमी की दस्तरस से कोसों दूर दिखाई देते हैं। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि सर्दी का मौसम और जलालपुर भट्टियां की मसाला जात से तैयार की गई मछली ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही शहरियों ने सर्दी की शिद्दत में कमी लाने के लिए मछली पॉइंट्स का रुख कर लिया है। मछली न सिर्फ सेहत के लिए मुफीद है बल्कि सर्दी से बचने के लिए वाहिद जरिया भी है। मजीद तफसीलात जानते हैं जलालपुर भट्टियां से आसिम अली की इस रिपोर्ट में। जैसा कि सर्दी की आमद है, सर्दी की शिद्दत में इजाफा होते ही शहरियों ने सर्दी की शिद्दत में कमी लाने के लिए मछली पॉइंट्स का रुख कर लिया है। शहरियों का कहना है कि जलालपुर भट्टियां की मछली जायके और लज्जत की बिना पर अपनी मिसाल आप है। हम यहाँ मछली खरीदने के लिए आए हैं और मच्छी बहुत अच्छी फ्रेश मिलती है। मछली फ्राई के साथ साथ तवा फ्राई का अपना जायका है। यहाँ पर हर किस्म की मछली, रोहू, बाम, मली, सोल, फिंगर फिश और संगाड़ा खुसूसी अंदाज में तैयार की जाती है, जिसे खाने के लिए शहरियों का हजूम लग जाता है। हमारे पास मुख्तलिफ किस्म के कस्टमर आते हैं। यहाँ पर रोहू, सोल, शिंगारी हर किस्म की मछली तैयार करवाते हैं। तैयार करवा के घर बच्चों के लिए भी लेके जाते हैं। सर्दी का ठंडा ठंडा मौसम हो और साथ ही जलालपुर भट्टियां की स्पेशल मसाला जात से तैयार की गई मछली खाने को मिल जाए तो जिंदगी का मजा ही अलग है। मछली ना सिर्फ सेहत के लिए मुफीद है बल्कि सर्दी से बचने का एक वाद जरिया भी है। कैमरामैन फैजल रहमान के साथ आसिम अली, टीवी टुडे, जलालपुर भट्टियां। माहाना कारकर्दगी जिला टोबा टेक सिंह पुलिस ने नवंबर 2020 की रिपोर्ट जारी कर दी है। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर टोबा टेक सिंह राना उमर फरूक की सरबराही में जिला पुलिस ने नवंबर 2020 के दौरान जिला भर में 866 मुकदमा दर्ज किए, जिनमें 649 मुलजमान गिरफ्तार करके 45 लाख रुपए की रिकवरी की गई। जिला भर में 201 मुजरिमान इश्तिहारी गिरफ्तार किए गए। जिला भर में नाजायज असले के 66 मुकदमा दर्ज किए। मुनशियात फरोशों के खिलाफ 89 मुकदमा दर्ज किए, जबकि जुए के 3 मुकदमात में 21 मुलजमान को गिरफ्तार किया गया। टोबा पुलिस ने डीपीओ राना उमर फारूक की सरबराही में माह नवंबर के दौरान अहम केसेस ट्रेस आउट किए। टीवी टुडे की खबर पर एक्शन। करोड़ लालीसन फतेहपुर फॉरेस्ट फैमिली पार्क के झूले ठीक करवा दिए गए हैं। पार्क में आने वाली आवाम और बच्चों को किसी किस्म की मुश्किलात का सामना ना होगा। ब्लॉक ऑफिसर गुलाम अब्बास से मजीद जानते हैं करोड़ लालीसन से अपने नुमाइंदे गुलाम मुर्तजा की इस रिपोर्ट में। करोड़ लाल ईसन का इलाका फतेहपुर में फॉरेस्ट फैमिली पार्क के झूले टूट फूट का शिकार थे। टीवी टुडे पर खबर नश्तर होने के बाद इंतजामिया जाग उठी। फॉरेस्ट फैमिली पार्क के अमला ब्लॉक ऑफिसर गुलाम अब्बास खंड और आमिर हयात ने अपनी मदद आप के तहत पार्क में लगे झूले ठीक करवा दिए और वाइल्ड लाइफ के जानवरों को बेहतर निगहदाश्त फराहम की जा रही है। ब्लॉक ऑफिसर अब्बास खंड और आमिर हयात ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारी पूरी कोशिश है कि हम पार्क में दरपेश मसाइल को हल करने के लिए दिन रात कोशा हैं और आवाम को दरपेश मसाइल को फौरी तौर पर हल किया जाएंगे। उन्होंने कहा कि पार्क में वाइल्ड लाइफ की बेहतरीन निगहदाश्त कर रहे हैं। अगर किसी को भी हमसे या हमारे अमले से कोई शिकायत है तो वो हमसे बिला झिझक कह सकता है। अब पार्क में
आने वाले बच्चों को झूलों के साथ साथ हर तरह की तफरीह फराहम की जा रही है। शहरियों ने टीवी टुडे का शुक्रिया अदा किया और कहा कि टीवी टुडे हक सच की आवाज़ बुलंद करने में आवाम को बेहतरीन मानत और मददगार साबित हुआ है। कैमरामैन टीम के साथ गुलाम मुर्तज़ा नारा, टीवी टुडे। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टीवी टुडे।